की नहीं होंगे तुसी ध्यान गल सुन मेरी अदर या वापस लग जाएगा मैं आपको तेरे अच्छा अच्छा जो इसराइल फरिश्ता होंदा तेरे को ना होंदा हैं नहीं ये तो तेरे को ना फिर पहले मेरी जान काट है ना हैं अच्छा फिर चीनी पावर है मैं वेखना तेरी चीनी की पावर है आ पिया गिलास जा अनु तो मारना बड़ी दूर की गल है तेन चैलेंज करना आप बाहर निकल गए ना तू गिलास सिर्फ बाहर सुट दे तेन मारना मैं तो किन्नी की पावर है गिलास चुक के बाहर सुट दे अनु मारना बड़ी दूर की गल है सिर्फ गिलास चुक के बाहर सुट दे हाँ नहीं कर सकता दस किन्नी की पावर तू तो गजवा हिंदी रोकना सी तू तो अनु भी मारना सी बहुत कुछ करना सी मेरी पढ़ो कुरान या जलाओ इन्हें ताकत अदर मेरी गल मैं अपनी में समझा तू इस शख्स को नहीं जानता मैं इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का मुजाहिद ये मेरा पाकिस्तान खास मिशन पे ये मेरा भरा वा इन्हों से जिक्र नहीं रहता चुप कर ये रोशन तो हुक्म इन मार चुप कर चुप ਤੁਹਾਡੇ ਇਬਰਾਹੀਮ जब तुसी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते हो ਉਹਦੇ जिन्नात ने मिलके ਇਹਨੂੰ जिक्र नहीं रहता तू दस तुमना पन्ना पीने तो मेरे नबी ने पहले दी दावत ओए मेरी कतम नबी करके काट अच्छा मैं अबू जहल की नस्ल का अच्छा चल पर तैयार हो यार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला यऊदु इस्मा व हुवल अलील अज़ीम सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन अस्सलामु अलैकुम अशवादु मिन नारि व नहासुन फला तंतशिरान ऐ मेरे अल्लाह ने तेरे कुरान को चैलेंज किया है कुरान को चैलेंज किया मुझे नहीं चैलेंज किया फरमा अस्सलामु अलैकुम अशवादु मिन नारि व नहासुन फला फबिही अला रब्बिकुम तुकदिबान व यऊदु इस्मा व हुवल अलील अज़ीम ला इलाहा इल्ला सीमेंट चला रहा है मेरे यहूदी दोस्तान के मेरा काम तेरा कुरान खोला मेरा अल्लाह तेरा काम इंसान को जहन्नम की आग में जलाना لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يرسل عليكم أشواط من نار ونحاس فلا تنتصران ففي الله ربكم تكذبان। बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें। जो भी एक अल्लाह का बंदा हुआ मेरी बात सुनो ध्यान दे मेरा मिशन पाकिस्तान जैसे मुकम्मल नहीं होने देना राम ना कर सुनो नाम ना अल्लाह ताला ने कुरान में चैलेंज है सुन लो। अल्लाह ताला ने फरमाया या माशरल जिन्नि वल इंसी इस्तताअतुम अन तनफुदू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फनफुदू ला तनफुदूना इल्ला बिसुल्तान फबिही अला अल्लाह ताला फरमाते ए जिन्नो इंस अगर सुन ध्यान अल्लाह ने फरमाया ए जिन्नो इंस अगर तुसी मेरे खिलाफ बगावत करोगे तुसी किथे भी जाओ ज़मीन ते जाओ आसमाना ते जाओ पहाड़ां ते जाओ पानी ते जाओ सहरावां ते जाओ जिथे जाओगे बादशाह केदी अल्लाह दी कुव्वत केदी अल्लाह दी अमान ठीक है कुव्वत केदी अमान अल्लाह दी हर चीज अल्लाह दी। अल्लाह ताला फरमांदे अगर तुसी मेरे खिलाफ बगावत करोगे मैं की करांगा युरसलु अलैकुम अल्लाह ताला अस्तगफिर चैलेंज किता पर अस्तगफिर चैलेंज दसया पर युरसलु अलैकुम अशवादु मिन नारि व नहासुन फला तंतसिरान अगर तुसी बगावत करोगे तो मैं की करांगा जहन्नम दी आग दे विच जला दांगा। एक जन्नत और जहन्नम अल्लाह तेरे वास्ते बनाई है जिन्ना और इंसाना वास्ते ठीक है ना। हुण तो देनी एक दावत जेडे मेरे नबी बड़े रऊफ और रहीम से मेरे नबी ने सिर्फ एक ला सी की ला सी हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम मेरे नबी सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे मासी की बन गए रऊफ और रहीम। ध्यान में दावत सुन आमन ला कुरान दा कहना जदू जन्नत विच दर लैना लग जनबी दे आखे रब जन्नत दे गया पे ओ
ना कर तू जुल्म दे पापे ते बैठ सदा नी रहना आमन ला कुरान दा कहना जे तू जन्नत विच घर लैना ओ छड़ रस्म रिवाज तमामी कर नबी दी कबूल गुलामी तमामी दे सलामी पा सुन्नत वाला कहना आमन ला कुरान दा कहना जे तू जन्नत विच घर लैना अच्छा दो ही ऑप्शन है जन्नत या जहन्नम अल्लाह ताला ये दो जगह ना जिदा दे निशाना वास बनाई है ठीक है मेरे दस चुके हैं अच्छा चला अपने अल्लाह को अच्छा अच्छा मैं बनाऊंगा अल्लाह मेरा लाएगा क्यों नहीं आएगा अगर मेरी गल सुन तेन किसी ने भेजेगा भी हैं हैं बोलना वक्त पुजारी मतलब जरा हैं और पुजारी है अच्छा अच्छा मुझे ये दस क्या जाना नहीं है मैं चलाओ أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي المسلمون فهم من الجن فقالوا سمعنا قرآنا عجبا قيل رشد فآمنا به ولم نشرك بربنا أحدا وأنه كان لك ربنا متى وصحبه لا ولدا وأنه كان يقول سبيلنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا لأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها عسكر عبد الله بن مسعود وأنا كنا نقعد 1996 असली नाला में तुम असली छटना नहीं وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري شر أريد بمن هو وأنا من الصالحين منا دون ذلك كنا ضرائع ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن ومن يؤمن بالله يخاف وأنا من المسلمون ومن القاسطون وما أصلح أولئك وأما القاسطون فكانوا جهنم حقا واستقاموا على لنذكرهم به ومن يعرض عن ذكر يسلك عذابا صعدا للمستقيم لأنه لما كان तेरी ताकत देखिए तेरी ताकत कुछ नहीं है अल्लाह कुरान देखे ठीक है ना बड़े बड़े फिरौन आया बड़े बड़े हमान आया फिरौन है इस दुनिया च दस बाकी कौन बाकी मेरे अल्लाह दी जात है काली माता बाकी मेरे अल्लाह दी जात जो भी है जा मैं चैलेंज करदा तेरे अल्लाह नु जा मैं चैलेंज करदा तेरे अल्लाह नु तुझे मैं जला नहीं सकते हो मैं अस्सी तो जलाना नहीं है मैं अल्लाह ने जलाना बुला अपने अल्लाह में थे इंशाल्लाह मेरा अल्लाह का कोई नहीं है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अन्ना कुना नक़उद मिनहा मक़आद लिस्सम'i फमन यस्तमि अलआन यजिद लहु शिहाबन रसदा भाई साइड तो इधर इस बंदे को क्या दूसरी इस्तिग़फ़ार बंद करे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم जान क्यों देता يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان जिधर शहीद हुए असली छटना नहीं है يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا आग लगे इंशाल्लाह अल्लाह को तू कहना मुझे आग लग रही नहीं इंशाल्लाह मेरा अल्लाह तो आग लगाएगा मेरे अल्लाह में क्या नहीं कहता يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان पानी छींटे मार दे ولا يعود اسمه وهو العلي العظيم لا اله الا هو سبحانك اني كنت من الظالمين يرسل عليكم اشواط من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان आमिर अल्लाह ने तेरे को चैलेंज किया आमिर अल्लाह तेरे कलाम को चैलेंज किया आमिर अल्लाह मेरा काम है कुरान पढ़ना मेरा अल्लाह तेरा काम है इंसानों को जहन्नम की आग में जलाना يرسل عليكم أشواط من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان ولا يعود اسمه وهو العلي العظيم لا اله الا هو سبحانك اني كنت من الظالمين يرسل عليكم أشواط من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان ولا يعود اسمه وهو العلي العظيم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يرسل عليكم اشواط من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن एक गिलास पानी दो बस ठीक है ना की नाम है हाँ जी की नाम क्या सलाम पानी लगा जाकर उसमें जाकर उसमें बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें।